अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों और मेरी बहनों, आज मैं आपको ये बतलाऊंगा कि हर मसले का हल किस तरह किया जाए। दीन के अंदर इख्तलाफात होते रहते हैं, इसका हल क्या है, हर मसले का हल क्या है। तो इसके बारे में ये वाक़या सुने। अल फ़क़ी वल मुतफ़क़ा जिल्द नंबर 1 सफ़ा 145 में सही सनद के साथ ये वाक़या है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अबैदुल्ला बिन अबी मलिका रहमुल्लाह सिक्का ताबी रवायत करते हैं कि उर्वा बिन ज़ुबैर रहमुल्लाह ताबी ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सहाबी से फरमाया कि आपने लोगों को मुश्किल में डाल दिया है, गलती में डाल दिया, गलती में मुब्तला कर दिया है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए उर्वा क्या बात है। उर्वा बिन ज़ुबैर रहमुल्लाह फरमाते हैं कि आपने जुल्हज के ये 10 दिनों में उम्रे की इजाज़त दी है, ये नहीं करना चाहिए, इसकी इजाज़त नहीं है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, उर्वा अगर आप अपनी माँ से अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछते तो वो तुम्हें बता देती कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्हज के इन 10 दिनों में उम्रा करने की इजाज़त दी थी। तो उर्वा बिन ज़ुबैर रहमुल्लाह फरमाते हैं कि अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो इन दिनों में उम्रे से मना फरमाते थे। मुफस्सिर कुरान अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, इसी बात ने तो तुम्हें हलाक किया है, अल्लाह की कसम अल्लाह तुम्हें ज़रूर अजाब देगा, इसलिए कि मैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुना रहा हूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों में उम्रे की इजाजत दी है, तुम कहते हो अबू बकर उमर ने मना किया है, अल्लाह की कसम अल्लाह तुम्हें इस वजह से जरूर अजाब देगा। यह सुनकर उर्वा बिन ज़ुबैर कहते हैं, मैं समझता हूं कि अबू बकर सदीक और उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तुम से ज्यादा इस मसले को जानते हैं। इस रवायत के रावी इमाम खतीब बगदादी रहमहुल्लाह ने उर्वा बिन ज़ुबैर के कौल को रद्द करते हुए फरमाया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबितशुदा सुन्नत के तरक के लिए किसी की तकलीद करनी जायज नहीं है। सही बुखारी शरीफ में है, हदीस नंबर 1563 है। हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत किसी के कौल की वजह से रद्द नहीं कर सकता। यानी उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला के कौल की वजह से वो मौजूदा मुसलमानों के हाकम हैं, उसकी वजह से या अबू बकर उमर रजी अल्लाह के कौल की वजह से मैं नबी की सुन्नत को तर्क नहीं कर सकता। इसी तरह अल अहकाम इब्न हज़म के अंदर जिल्द नंबर 6 में सही सनद के साथ है कि हजरत इब्राहीम बिन जजीर नखाई रहमुल्लाह के सामने किसने सईद बिन जुबैर ताबी का कौल पेश किया तो उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुकाबले में सईद बिन जुबैर के कौल को तुम क्या करोगे, ताबी के कौल को तुम क्या करोगे। अल अहकाम इब्न हज़म जिल्द नंबर 6 के अंदर सही सनद से ये कौल है। इमाम हकम बिन अतीबा रहमुल्लाह ने फरमाया कि हर आदमी की बात ली भी जा सकती है और रद्द भी की जा सकती है, कबूल भी की जा सकती है, रद्द भी की जा सकती, सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के। अल्लाह के रसूल की बात के अलावा हर एक की बात ली भी जा सकती है, छोड़ी भी जा सकती है। वाहद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ऐसी है कि उसकी हर बात माननी चाहिए, उसकी बात मानना हम पर वाजिब है। और इसी तरह सुनन दारमी के अंदर जिल्द नंबर 1 के अंदर सही सनद के साथ
امام حضرت امام احمد شابی تابی رحمۃ اللہ کا فرمان ہے، یہ لوگ جو تمہیں اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنائیں اسے تو لے لو، اس کو پکڑ لو، جو اپنی رائے سے یہ بیان کریں انہیں کوڑا کرکٹ پر پھینک دو۔ تو میرے بھائیوں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی کی بات کے مقابلے میں خلفائے راشدین کی بات پیش کرنا تو انہی چیزوں نے تمہیں ہلاک کیا۔ عروہ کو کہا کہ اللہ کی قسم تمہیں اللہ اس وجہ سے ضرور عذاب دے گا، کیونکہ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ جو رسول کے حکم کی مخالفت کرے گا وہ کسی بڑی آزمائش میں مبتلا ہوگا یا دردناک عذاب میں مبتلا کیا جائے گا، نبی کی سنت کی جو مخالفت کرتا ہے۔ اور سورہ نساء کی آیت 65 میں اللہ پاک فرماتے ہیں فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ، تمہارے رب کی قسم اے میرے نبی، جب تک یہ اپنے اختلافات میں تمہیں حاکم نہیں مان لیتے اس وقت تک یہ ایماندار نہیں ہو سکتے۔ اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک تم مجھے والناس اجمعین پوری دنیا کے مقابلے میں مجھے حاکم نہیں مان لیتے، ساری دنیا کے لوگوں کی باتوں کو چھوڑ کر میری بات کو نہیں مان لیتے، اس وقت تک تم ایماندار نہیں ہو سکتے۔ اور اللہ پاک فرماتے ہیں اے ایمان والو، اللہ کی اور اس کے رسول کی اور حاکموں کی بات مانو، اگر اختلاف ہو جائے نبی کی بات میں اور حاکم کی بات میں، سب سے اولا عرفہ حاکم کون تھے؟ خلفائے راشدین۔ نبی کی بات اور خلفائے راشدین میں اختلاف ہو جائے، فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی طرف جانا ہے، نبی کی بات ماننی ہے، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، سورہ نساء آیت نمبر 80 میں فرمایا جس نے نبی کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو نبی کی بات پر ہم نے عمل کرنا ہے، باقی اس کے مقابلے میں کسی اور نبی کی بات یا خلفائے راشدین کی بات یا ائمہ اربعہ کی بات اگر نبی کی بات کے متضاد آ جائے، مخالف آ جائے، نبی کی بات سے ٹکرا رہی ہو، تو ہم نے ان کی باتوں کو چھوڑنا ہے، نبی کی بات پر عمل کرنا ہے۔ کیوں کرنا ہے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں سورۃ الاعراف آیت نمبر 3 کے اندر اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون، جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کیا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو اور اولیاء اللہ کی پیروی نہ کرو، قلیلا ما تذکرون، لیکن بہت تھوڑے لوگ ہیں جس پر عمل کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، بات یہ ہے کہ ہر اختلاف کا حل ہے کہ ہم یہ سوچ لیں، سمجھ لیں کہ نبی کی جب بات آ جائے تو اس کے مقابلے میں کسی اور کی بات نہیں ماننی۔ یہ نہیں کہنا کہ خلفائے راشدین کی سنت بھی، ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت بھی، اس پر عمل کرنا بھی ہم پر لازم ہے، صحابہ میرے ستاروں کی مان ہے اس پر عمل کرنا بھی لازم ہے۔ نبی کی بات کے مقابلے میں نہ کسی اور نبی کی بات چلے گی، نہ خلفائے راشدین کی بات چلے گی، نہ صحابہ کی، نہ ائمہ اربعہ کی بات چلے گی۔ جو چلائے گا وہ ایمان سے خارج ہو جائے گا۔ اس قانون کو، اس کلیے کو اگر کسی کو سمجھ آ جائے تو اس کے ہر مسئلے کا حل کا اسے مل جائے گا۔ تو میرے دوستو، بات اچھی لگے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں جو نئے ہیں، اور جنہوں نے پہلے سے سبسکرائب کیا ہوا ہے وہ دوسروں تک بھی پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی، آپ کی ذات سے محبت کرنے کی، آپ کی بات سے محبت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔